अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन मोहतरम, अगर आपसे कहा जाए कि जिस तन्हाई से आप भागते हैं वही आपको इतना कीमती बना सकती है कि लोग आपसे मिलने के लिए वक्त मांगे, तो क्या आप यकीन करेंगे? हकीकत ये है कि आपकी सबसे बड़ी ताकत लोगों में नहीं बल्कि तन्हाई में छुपी है। अगर आज आपने ये 5 राज जान लिए जो हमें हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात, अक़वाल और बसीरत की रोशनी में मिलते हैं, तो यकीनन आपकी ज़िंदगी का रुख बदल सकता है। मोहतरम सामीन, आज हम बात करेंगे एक ऐसी हकीकत की जिसे समझने के बाद आप खुद को कभी सस्ता नहीं समझेंगे, आप अपनी कदर पहचानना शुरू कर देंगे। ये बातें हम सीखेंगे अजीम सूफ़ी मुफ़क्किर हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात से, जिन्होंने फरमाया जो ख़ुद को वक्त देता है फिर दुनिया उसे वक्त देती है। तो आइए शुरू करते हैं हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की बसीरत की रोशनी में वो 5 राज जिन्हें अगर आपने पहचान लिया, जान लिया, तो लोग आपसे मिलने के लिए वक्त मांगेंगे। पहला राज है तन्हाई में खुद को तलाश करना। नाज़रीन मोहतरम, हमारी सबसे बड़ी गलती पता है क्या है? हम ना हर वक्त लोगों में रहकर खुद को ढूंढने की कोशिश करते रहते हैं, लेकिन सच ये है कि आप खुद को तब पाते हैं, खुद को तब तलाश कर पाते हैं जब आप अकेले होते हैं। यानी ये जो तन्हाई है दरअसल यही आशनाई है। जब आप तन्हा रहना सीख लेते हैं तो फिर आपकी अपने आप से मुलाकात होना शुरू हो जाती है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं जो शख्स खुद से मिल गया वो कभी तन्हा नहीं रहा। यानी ये तन्हाई फिर आपको तन्हा रहना सिखा देती है और आप कभी ये महसूस नहीं कर पाते कि आप अकेले रह गए हैं। यानी तन्हाई ऐसी चीज़ है जो आपसे अपने आप की मुलाकात करवा देती है। दूसरा बड़ा राज, अपनी कदर बढ़ाएं, दस्तयाबी अपनी कम करें। आप जितना आसानी से दस्तयाब होंगे लोग आपको उतना ही सस्ता समझेंगे। यानी आप अपने आप को खुद डिवैल्यू कर देते हैं जब आप हर वक्त लोगों को मयस्सर रहते हैं। ये दुनिया का उसूल है, जो चीज़ मुश्किल से मिले वही कीमती होती है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं लोग आपकी कदर तब करते हैं जब आप खुद अपनी कदर करना सीख जाते हैं, और ये कदर आपको तब सीखने को मिलती है जब आप तन्हाई ख़रीद लेते हैं, जब आप तन्हा रहना सीख लेते हैं, अपने आप को वक्त देना जब आप सीख लेते हैं, तो फिर आपकी अपनी कदर अपनी नज़रों में बढ़ जाती है। नाज़रीन मोहतरम, जब आप अपनी हदूद बनाते हैं ना, तो फिर लोग आपको संजीदगी से लेना शुरू कर देते हैं। फिर लोग आपसे वक्त मांगना शुरू कर देते हैं, क्योंकि आपने अपनी वैल्यू को बढ़ा दिया, और ये वैल्यू आपकी तब बनी जब आपने तन्हा रहना सीख लिया। नाज़रीन मोहतरम, तीसरा बड़ा राज जो हमें हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात से मिलता है वो है तन्हाई को ताकत में बदल दो। तन्हाई कमज़ोरी नहीं होती, दरअसल ये आपकी सबसे बड़ी ताकत बन सकती है अगर आप तन्हा रहना सीख लेते हैं। और तन्हाई में आपको करना क्या है? आपको अपने आप पर काम करना है, खुद पर काम करना है, नई स्किल्स सीखनी है, नए मौके तलाश करने हैं, जिस्म और दिमाग को मजबूत करना है। और याद रखें, दुनिया कामयाब लोगों को देखती है, उनकी तन्हाई को नहीं देखती। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं खामोशी में जो बनता है वो शोर में नज़र आता है। यानी तन्हाई, खामोशी, अकेला रहना आपको वो कुछ सिखा देता है और उस मुकाम पर ले जाता है जहाँ फिर लोग आपको कामयाब होता हुआ देखते हैं और आपसे मिलने की कीमत अदा करते हैं। नाज़रीन मोहतरम, चौथा बड़ा राज, लोगों की मंजूरी छोड़ दें। हमारी ज़िंदगी का सबसे बड़ा मसला पता है क्या है?
ہم چاہتے ہیں کہ لوگ ہمیں پسند کریں، لوگ ہماری تعریف کریں، لوگ ہمیں اپریشیٹ کریں، لوگ ہم سے متاثر ہوں، لیکن سچ یہ ہے کہ آپ جتنا لوگوں کو خوش کرنے کی کوشش کریں گے اتنا خود سے دور ہوتے جائیں گے۔ اور پھر حقیقت اس بات میں یہ چھپی ہے کہ آپ سب کو خوش نہیں کر سکتے۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں لوگوں کو راضی کرنا آسان ہے لیکن خود کو راضی کرنا مشکل۔ جب آپ خود سے راضی ہو جاتے ہیں تو دنیا کی رائے کی اہمیت ختم ہو جاتی ہے۔ یعنی اس بات سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے حضرت واصف علی واصف صاحب کی اس گہرے اقوال سے کہ لوگوں کے اندر اپنے آپ کو متاثر کرنا چھوڑ دیں۔ آپ اپنے آپ کو راضی کریں، لوگوں کو راضی کرنے کی ضرورت نہیں۔ جس دن آپ نے اپنے آپ کو راضی کر لیا پھر دنیا کی کوئی وقت آپ کی نظر میں نہیں رہے گی۔ پانچواں بڑا راز ناظرین محترم، اپنی زندگی کا مرکز خود بنے۔ آپ اپنی زندگی کے خود ہیرو ہیں، لیکن ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم لوگوں کا المیہ یہ ہے کہ ہم اپنی خوشی دوسروں کے ہاتھ میں دے دیتے ہیں۔ لیکن پتہ ہے کیا کہ تبدیلی ہمارے اپنے اندر کیسے آ سکتی ہے اور ہم اپنے آپ کو اپنا ہی مرکز کیسے بنا سکتے ہیں؟ وہ یہ کہ اپنی ترجیحات واضح کریں، اپنے گولز لکھیں، سیٹ کریں، اپنی ویلیو پہ کمپرومائز نہ کریں۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں جو خود کو پہچان لیتا ہے وہ دنیا کو سمجھ لیتا ہے، اور جب وہ دنیا کو سمجھ جاتا ہے تو پھر یہی دنیا، یہی لوگ آپ سے ملنے کے لیے قیمت ادا کرتے ہیں، وقت مانگتے ہیں آپ سے۔ یعنی آپ نے اپنے آپ کو ویلیویبل بنا لیا، اپنے آپ کو آپ نے مرکز بنا لیا، جو کچھ ہیں آپ کی اپنی ذات کے لیے اپنی ترجیح ہے، اور یہی چیز آپ کی اہمیت کو بڑھا دیتی ہے، اور جب آپ کی اہمیت بڑھتی ہے تو پھر دنیا آپ کو سلام کرتی ہے۔ ناظرین محترم، اب ذرا سوچیں اگر آپ نے یہ 5 راز اپنا لیے تو ہوگا کیا؟ سب سے پہلے کہ آپ کم بولیں گے لیکن وزن سے بولیں گے، آپ کی بات میں وزن ہوگا، آپ کے لفظوں میں اثر ہوگا۔ آپ کم ملیں گے لوگوں سے تو لیکن یاد رکھے جائیں گے۔ آپ کی چند منٹوں کی ملاقات جو ہے وہ ہمیشہ لوگوں کے دلوں میں زندہ رہے گی۔ آپ جب کم دستیاب ہوں گے لیکن زیادہ چاہے جائیں گے، جب آپ کم میسر لوگوں کو ہوں گے تو لوگ آپ کی چاہت زیادہ کریں گے، لوگ آپ کے پاس آئیں گے کیونکہ آپ نے خود کو قیمتی بنا لیا ہوتا ہے، اور جب آپ نے آپ کو قیمتی بنا لینا ہے تو پھر لوگ آپ سے ملنے کی قیمت ادا کریں گے۔ اور آخر میں ناظرین محترم، ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ تنہائی سے مت بھاگیں، اسے اپنا استاد بنا لیں۔ حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات سے بھی ہمیں یہی لیسن ملتا ہے کہ جو شخص تنہا رہنا سیکھ لیتا ہے وہ اپنی قدر پہچاننا سیکھ لیتا ہے، کیونکہ جس دن آپ نے خود کو وقت دینا سیکھ لیا اسی دن دنیا آپ کی قدر کرنا شروع کر دے گی۔ یہ ہے وہ 5 راز جو ہمیں حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات سے ملتے ہیں، ان کی اقوال سے ملتے ہیں کہ اپنی قدر پہچانیں، اپنی ویلیو بنائیں، کم میسر رہیں، کم دستیاب رہیں، اپنے آپ کو ترجیح دینا سیکھیں اور اپنے آپ کو خود کو وقت دینا سیکھیں تاکہ لوگ پھر آپ سے وقت مانگیں جب وہ آپ سے ملنے کے لیے ملاقات کرنے کے لیے جب خواہش کریں تو وہ آپ سے وقت مانگیں۔ آپ اتنا اپنے آپ کو قیمتی بنا لیں۔ ناظرین محترم، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل وصل حق کو ضرور سبسکرائب کریں، کیونکہ شاید کسی کی زندگی بدل جائے اگر آپ یہ ویڈیو کسی کو شیئر کرتے ہیں۔ تو اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔